वेलकम टू टारगेरियन सुपरमेसी। दुनिया जब लंबी रात से गुजर रही थी और अपनी बका की जंग लड़ रही थी, उसी वक्त एक ऐसी सल्तनत भी थी जो फल फूल रही थी, जिसका दारुल हुकूमत पोर्टगीज कहलाता था। ये शहर गुलामी पर तमीर हुआ था। इस शहर का बानी राजदान द ग्रेट, जिसके नाम पर आज भी वहाँ के लोग अपने बच्चों का नाम रखते हैं, ने पहली बार मुनज़्ज़म फौजी दस्ते नेज़ों और ढालों के साथ कायम किए। राजदान अपनी मुनज़्ज़म फौज के साथ इर्द गिर्द के इलाकों पर कब्जा करने लगा और इस तरह ये सल्तनत वजूद में आई, जिसने सदियों तक इस इलाके में हुकूमत की। इस अजीम सल्तनत को ग्रेट एम्पायर ऑफ ओल्ड ईस्ट कहा जाता है। इस गिस्कारी सल्तनत का खात्मा खलीज गुलामा से जुनूब में वाक़या जजीरा नमा पर रहने वालों ने किया। इस इलाके को वलेरिया कहते हैं और यहाँ वाक़या 14 आतिशफ़शा पहाड़ों के दरमियान रहने वाले लोगों को वलेरियंस कहा जाता है। उन्होंने ड्रैगन्स को सुधारने का हुनर सीखा और फिर इन ड्रैगन्स को सबसे बड़े जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल में लाए। वलेरिया में कोई बादशाहत ना थी, बल्कि आज़ाद इलाका कहलाता था, जहाँ वलेरिया के अजीम ख़ानदानों में से ही कुछ वक़्त के लिए नुमाइंदे चुन लिए जाते, जो इंतज़ामी और कानूनी फ़ैसला साजी में मदद करते, जबकि हर ख़ानदान को अपनी आज़ादाना राय रखने का हक़ हासिल था। गिस्कारी सल्तनत और वलेरिया के दरमियान 5 बड़ी जंगें लड़ी गईं और 5वीं जंग में ही वलेरियंस ने फैसला किया कि अब छठी जंग नहीं होगी। दारुल हुकूमत ओल्ड गीज की दीवारें गिरा दी गईं, इबादत खाने, एहराम और घर ड्रैगन की आग में जला दिए गए, फसलें तबाह करके ज़मीन को नमक, लीमू और इंसानी खोपड़ियों से बीज दिया गया। कुछ गिस्कारी मारे गए, कुछ को गुलाम बना लिया गया, जो अपने आकाओं के लिए मजदूरी करते मर गए, और यूं गिस्कार वलेरिया की आज़ाद रियासत का हिस्सा बन गया। जो ज़ुबान राजदान द ग्रेट बोलता था, वो लोग भूल गए और उसकी बजाय वलेरिया की ज़ुबान बोलने लगे। अब इस खलीज में कुछ शहर ही बचे हैं जो माजी की अज़मत रफ्ता की कहानी बयान करते हैं। वलेरिया की तबाही के बाद इस इलाके के लोग वापस अपनी पुरानी रवायात पर आ गए। गुलामी इन इलाकों में फिर से लौट आई। फ़र्क बस इतना था कि पहले गुलामों को फतूहात से हासिल करते थे, लेकिन अब गुलामों की तजारत करते हैं और मुख्तलिफ शहर गुलामों को उनके हुनर के हिसाब से तरबियत करते हैं। इससे पहले वलेरियंस गुलामी से ना आशना थे, लिहाजा इन्होंने गिस्कारियों से पहली चीज़ जो सीखी वो गुलाम बनाना ही थी। उन्होंने गिस्कारी लोगों को गुलाम बनाया और आतिशफ़शा पहाड़ों में मौजूद धातों, तांबे और टिन और फिर लोहा, सोना और चांदी की खुदाई पर लगा दिया। वलेरिया और गिस्कार के दरमियान इन तमाम जंगों में फैसला कुन किरदार ड्रैगन्स का नजर आता है, और ये ड्रैगन्स वलेरियंस के पास कैसे आए, इस पर तफसीली गुफ्तगू ग्रेट एम्पायर ऑफ डॉन और कदीम ड्रैगन लॉर्ड्स वाली वीडियो में कर चुका हूँ। इस वीडियो में भी ग्रेट एम्पायर ऑफ डॉन से पैदा होने वाली गिस्कारी और वलेरियन एम्पायर की मौजूदगी साबित करेंगे। इस बात पर सब मुत्फिक हैं कि लॉन्ग नाइट, जो कि असल में ब्लडस्टोन एम्परर के तख्त पर नाजायज कब्जे और फिर उसके तारीक ताकतों को पूजने से आई। ब्लडस्टोन एम्परर की बहन एमाथियस्ट मलका, जिससे तख्त छीना गया था, उसका तारीख में कहीं जिक्र नहीं मिलता कि वो कहाँ गई, मर गई या कहीं हिजरत कर गई। इसी तरह ब्लडस्टोन एम्परर का भी लॉन्ग नाइट के बाद जिक्र नहीं मिलता। वो लॉन्ग नाइट उसके मरने से खत्म हुई या वो लॉन्ग नाइट के दौरान मर गया और उसने जिस टाइगर वुमन से शादी की थी उससे ब्लडस्टोन एम्परर के बच्चे भी थे। इन सब सवालों का बिलवास्ता जवाब हमारे पास नहीं है, लेकिन बिला वास्ता जवाब गिस्कारी और वलेरियन एम्पायर की शक्ल में मौजूद है। टारगेरियन खानदान वलेरिया से हिजरत करके आया था और वलेरियंस अपने चांदी, सोने के बालों और जामनी रंग की आंखों की वजह से मशहूर हैं। उनके बाल चांदी, सोने और सुनहरे रंग के दरमियान रहते थे और उनकी आंखों का रंग भी गहरा जामनी या नीला होता था। वलेरियंस के बालों और आंखों का ये रंग बाकी दुनिया के लोगों से अलग माना जाता है। सुनहरे बालों वाले कई लोग वेस्ट्रोस और एसोस में पाए जाते हैं, लेकिन आंखों और बालों का महसूस रंग वलेरियंस के साथ ही मंसूब है। बालों और आंखों का ये रंग वलेरियंस को ग्रेट एम्पायर ऑफ डॉन से मिला। इस एम्पायर के खुदा नमा बादशाहों के नाम कीमती पत्थरों पर रखे गए थे और इस बादशाहत के सिलसिले की आखिरी मलका, जिसे इमाथियस्ट मलका का खिताब मिला, इस इमाथियस्ट रंग को वलेरियंस से बराह रास्त मंसूब किया जाता है, क्योंकि ज़्यादातर वलेरियंस बशमूल टारगेरियंस की आंखों का रंग जामनी ही है।
اسی ٹارگیرین خاندان کی آخری شہزادی ڈینیریس ٹارگیرین کو مختلف اوقات میں کچھ خواب آتے ہیں جو کہ ماضی، حال یا مستقبل کا نقشہ پیش کرتے ہیں۔ ان خوابوں میں سے ایک خواب میں وہ گریٹ امپائر آف ڈان کے بادشاہوں کے پتلے دیکھتی ہے۔ بادشاہوں کے دھندلے لباس میں ملبوس، دالان میں قطار میں کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں پیلی آگ کی تلواریں تھیں۔ ان کے بال چاندی کے اور سونے کے اور پلاٹینم کے اور سفید تھے، اور ان کی آنکھیں دودیا اور ایماتھیسٹ اور ملین اور جیڈ تھیں۔ ڈینیریس ان بادشاہوں کو اپنے ویلیرین آباؤ اجداد سمجھتی ہے۔ خواب میں یہ پتلے ڈینیریس کو ڈریگنز کو جگانے پر زور دیتے ہیں۔ تیز بھوت ایک آواز میں پکارے اور وہ چیخ اٹھی اور خود کو آگے پھینک دیا۔ درد کا ایک بڑا چاقو اس کی کمر کو چیر گیا اور اس نے اپنی جلد کو پھٹتے ہوئے محسوس کیا اور جلتے ہوئے خون کی بدبو محسوس کی اور پروں کا سایہ دیکھا، اور ڈینیریس ٹارگیرین اڑنے لگی۔ ڈریگن کو جگاؤ۔ دودیا پتھر ایماتھیسٹ اور ملین اور جیڈ پتھروں کے ناموں سے منسوب یہ گریٹ امپائر آف ڈان کے بادشاہ ڈینیریس کے خوابوں میں اس کے آباؤ اجداد بن کر اسے ڈریگنز کو جگانے کی تلقین کر رہے ہیں، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ٹارگیرینز اور ویلیرینز کا شجرہ نسب اسی گریٹ امپائر کے خدائی بادشاہوں سے جا ملتا ہے۔ اسی لیے ویلیرینز کو انسانوں سے زیادہ خداؤں کے قریب مانا جاتا ہے، جن کی سب سے بڑی صلاحیت ڈریگن سے ریختہ بنانا ہے۔ اس کے علاوہ آگ یا وبائی بیماریاں ویلیرینز پر اثر نہیں کرتی اور وہ اپنی نسل کو خالص رکھنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ لانگ نائٹ سے پہلے بلڈ سٹون ایمپرر کے زمانے میں ممکن ہے کہ ایماتھیسٹ ملکہ اور اس کے بچوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے ہوں اور وہ ہجرت کر کے ولیریا کی طرف چلے گئے، جو کہ اس گریٹ امپائر آف ڈان کے مفتوحہ علاقوں سے دور ایک آتش فشائی جزیرہ نما تھا، اور وہاں تک ان کا پیچھا کرنے کا خیال کسی کو نہ آیا ہو۔ کچھ تھیوریز کے مطابق ایماتھیسٹ ملکہ کی اولاد میں سے کچھ لوگ ویسٹروس میں بھی آئے۔ گریٹ امپائر آف ڈان کے لوگوں کا ویسٹروس میں تجارت کی غرض سے آنا اور اولڈ ٹاؤن میں بیٹل آئل پر ہائی ٹاور تعمیر کرنا اور جائنٹس چلڈرن سے تجارت کرنے کا ذکر اپنی ایج آف ہیروز والی ویڈیو میں کر چکا ہوں۔ اسی موضوع پر مزید تفصیلی گفتگو آنے والی ویڈیوز میں کروں گا۔ فی الحال کے لیے یہی فرض کر لیں کہ ایماتھیسٹ ملکہ کی اولاد میں سے کچھ لوگ ولیریا اور ویسٹروس کی طرف ہجرت کر گئے تاکہ بلڈ سٹون ایمپرر کے مظالم سے بچا جا سکے، اور انہوں نے ہی آگے چل کر ولیریا کی آزاد ریاست کی بنیاد رکھی۔ اب جب کہ ایماتھیسٹ ملکہ اور ولیریا کے لوگوں کا رشتہ ثابت ہو گیا، تو چلتے ہیں اگلے ٹاپک پر کہ بلڈ سٹون ایمپرر اور اس کی اولاد لانگ نائٹ میں اور لانگ نائٹ کے بعد کہاں تھے اور کیا کر رہے تھے۔ لانگ نائٹ اور اس کے فوراً بعد جب کہ باقی دنیا اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی تھی، تو ایک امپائر ترقی کی منزلیں طے کر رہی تھی۔ اس امپائر کا نام گیس تھا۔ لیجنڈ میں بلڈ سٹون ایمپرر کی جتنی بھی برائیاں گنوائی گئی ہیں، وہ اور ان سے بھی زیادہ انسکاری لوگوں میں پائی جاتی تھی، بلکہ اب بھی موجود ہیں۔ انسکار سے باہر کے لوگوں کو وہ لوگ نہیں بلکہ مخلوق کہہ کر پکارتے ہیں، یعنی کہ ان کے نزدیک انسکار سے باہر انسان نہیں بلکہ انسان جیسی کوئی مخلوق پائی جاتی ہے۔ اولڈ گیس امپائر میں انہوں نے علاقوں کو فتح کر کے وہاں کے لوگوں کو غلام بنانا شروع کیا اور ولیریا کی تباہی کے بعد غلاموں کی تجارت شروع کی۔ موجودہ گسکاری مختلف نسلوں کے غلاموں کی نسل میں سے ہیں، جن کو گسکاری امپائر نے پہلے غلام بنایا اور پھر ولیریا نے گسکار کو فتح کر کے ان غلاموں کو انہی علاقوں میں بسایا۔ لیکن ولیریا کی تباہی کے بعد یہ اپنے پرانے طور طریقوں پر ہی لوٹ گئے اور جادو ٹونے اور غلاموں کی تجارت شروع کی۔ غلاموں کو وہ ان کی ساخت اور جنس کے حساب سے ٹرین کرتے ہیں، مثلاً عورت غلاموں کو طوائفیں بنانا، چھوٹے بچوں کو ظالمانہ طریقوں سے ٹرین کر کے رائے کے فوجی بناتے ہیں جن کو انسولڈ کہا جاتا ہے، اور ان کی ٹریننگ کی داستان سن کر ہی ڈینیریس ٹارگیرین ایسٹپور میں لوگوں کو غلام بنانے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کرتی ہے، اور پھر جب خلیج غلامہ دوسرے شہروں یونکائی اور مرین جاتی ہے تو مزید خوفناک کہانیاں سنتی ہے اور اس علاقے کو غلامی سے پاک کرنے کا عہد کرتی ہے۔ خلیج غلامہ کے تینوں شہر مختلف اقسام کے غلام تیار کرنے میں ماہر تھے۔ ایسٹپور میں انسولڈ فوج تیار کی جاتی تھی، یونکائی میں طوائفیں، جبکہ مرین میں غلاموں کو اکھاڑے میں جانوروں کے ساتھ یا آپس میں لڑایا جاتا تھا۔ پوری دنیا سے لٹیرے اور جنگجو مفتوحہ علاقوں سے غلاموں کو خلیج غلامہ لے کر آتے اور یہاں سے ان کی ٹریننگ کر کے آگے دوسرے شہروں میں اپلائی کیا جاتا تھا۔ ولیرین ہونے کے ناطے گسکاریوں کے خلاف لڑنا ڈینیریس کی فطرت میں شامل تھا، اور جب ڈینیریس ٹارگیرین غلامی کو غیر قانونی قرار دیتی ہے تو ڈوتھرکی
वोलांटिस, दूसरे गिस्कारी शहर और कार्थ अपनी फौजें मिलाकर मेरीन की नाकाबंदी शुरू कर देते हैं, जबकि शहर के अंदर से इन आकाओं के मोहरे सन्स ऑफ हार्पी की सूरत में डेनेरिस के इत्तेहादियों और आज़ाद करदा गुलामों पर हमले करते हैं ताकि डेनेरिस को हथियार डालने पर मजबूर किया जा सके। गिस्कारी के ब्लडस्टोन एम्परर की औलाद में से होने का एक और सबूत उनके बालों का रंग है। डेनेरिस जब अलीज गुलामा के शहर एस्टपोर पहुंचती है तो वहां के लोगों के बालों का रंग सुर्ख या स्याह और सुरह स्याह नोट करती है, जो कि ब्लडस्टोन का रंग है। इसलिए बराह रास्त गिस्कारी का ब्लडस्टोन एम्परर से ताल्लुक तो नहीं जोड़ा गया, लेकिन गौर करने पर उनका ताल्लुक वाज़ेह होता जाएगा। गिस्कारी अंपायर का बानी ग्रासदान द ग्रेट खुद ब्लडस्टोन एम्परर हो सकता है या फिर उसकी औलाद में से, और जो काम ब्लडस्टोन एम्परर ने शुरू किया उसको ग्रासदान ने आगे बढ़ाया। पुरानी गिस्कारी अंपायर की तबाही के बाद वलेरिया एक किस्म की सुपर पावर बन गई थी और वो मजीद इलाके फतह करने की जानब पेशकदमी जारी रखते हैं। वलेरिया की इन्हीं मजीद जंगों से वेस्ट्रोस की तारीख पर खास असर पड़ता है, क्योंकि दो बड़ी नस्लें अपने इलाकों से वेस्ट्रोस की जानब हिजरत करती हैं। लेकिन इसके बारे में बात होगी रियासत वलेरिया की आने वाली वीडियोस में। हमारे साथ रहिएगा। शुक्रिया।